बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा मोटो है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात अष्टम के सबक नंबर 1 हम्द की मश्क शुरू करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। नज़्म और नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात, मारूज़ी और मौज़ूई के जवाबात दे सकें। नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर सुनकर मरकज़ी ख़याल बयान कर सकें। मुख्तलिफ़ मौज़ूआत से मुतल्लिक़ अपने मुशाहदात, मालूमात, ख़यालात और एहसासात को तसलसल से बयान कर सकें। तो प्यारे बच्चों, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ सवालात पूछना चाहूँगी। मेरा पहला सवाल है, अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ों से क्या ज़ाहिर होता है? बिल्कुल ठीक जवाब है आपका। अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ों से हिकमत ज़ाहिर होती है, दानाई ज़ाहिर होती है। दूसरा सवाल है, अल्लाह ताला ने दिन रात को क्या अता किया है? बिल्कुल ठीक जवाब है आपका। अल्लाह ताला ने रात के वक्त आसमान पर खूबसूरत तारे और चाँद अता फरमाया और दिन के वक्त सूरज बनाकर दिन को सफाई बख्शी, रोशनी बख्शी। तो प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं आज के सबक की जानिब। आज हम शुरू कर रहे हैं मश्क में हमारा पहला सवाल है, हम के मुताबिक दर्ज झेल सवालात के जवाब दें। यानी कि सबक आपने पढ़ा, हम्द की तशरीह भी आपने समझी, तो अब आपने सवालात के जवाब देने हैं। पहला सवाल है, अल्लाह ताला ने दुनिया जहान की हर चीज़ को कैसा बनाया? जवाब है, अल्लाह ताला ने दुनिया जहान की हर चीज़ को खूबसूरत बनाया है। कोई भी चीज़ चाहे वो छोटी है या बड़ी, इसमें खूबसूरती और खुशनुमाई नुमायाँ है। प्यारे बच्चों, सवाल नंबर 2 है, अल्लाह ताला की बनाई हुई हर चीज़ की अदा कैसी बताई गई है? बिल्कुल ठीक जवाब है आपका। अल्लाह ताला की हर चीज़ की अदा निराली यानी कि अनोखी है और कोई भी शय अल्लाह ताला ने हिकमत से खाली नहीं बनाई, कोई चीज़ बेकार नहीं बनाई। सवाल नंबर 3 है, परिंदे कहाँ आकर चहकते हैं? जवाब है, अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत से खूबसूरत रंग बरंग फूल महकाए हैं और इन खूबसूरत फूलों पर परिंदे आकर चहकते हैं। अगला सवाल है, अल्लाह ताला ने दिन और रात को कैसा बनाया? जवाब है, अल्लाह ताला ने रात को तारों से सजाया है जो कि रात के अंधेरे में एक अजब समा बनाते हैं। दिन के वक्त सूरज बनाया जिसकी रोशनी में हर एक शय साफ और वाज़ेह दिखाई देती है। अगला सवाल है, बागों में फल किस ज़ाते अक़दस ने लगाए हैं? बिल्कुल ठीक जवाब है आपका। ये अल्लाह तबारक ताला की ज़ाते अक़दस ही है जिसने मिट्टी से बाग उगाए और फिर अपनी कुदरत से इन बागों में फल और फूल लगाए। प्यारे बच्चों, हम्द के तमाम अशार प्यारे हैं। आपको कौन सा शेर सबसे ज़्यादा पसंद आया? पसंद की वजह भी बताएं। तो आपने नज़म पढ़ी, हम्द, उसकी तशरीह भी पढ़ी, तो इनमें से कौन सा शेर आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा? आपने इसके बारे में वजह भी बतानी है कि आपको ये शेर सबसे ज़्यादा अच्छा क्यों लगा। तो प्यारे बच्चों, ये काम आप खुद करेंगे, अपने दोस्तों को बताएंगे, अपने हम जमात साथियों को बताएंगे कि आपको कौन सा शेर सबसे ज़्यादा अच्छा लगा और क्यों अच्छा लगा। हमारा सवाल है, हम्द के मुताबिक दुरुस्त जवाब का इंतखाब करके मिसरे मुकम्मल करें। सबक हमने पढ़ा हम्द, उसमें से कुछ मिसरे लिए गए हैं। मिसरा मुकम्मल करने के लिए हमारे पास 4 ऑप्शन हैं, उनमें से हमने दुरुस्त का इंतखाब करके मिसरे को मुकम्मल करना है। तो आइए चलते हैं। अलिफ, उसमें डैश है खुशनुमाई। ऑप्शन है ज़ाहिर, अयां, वाज़े, शामिल। दुरुस्त जवाब है ज़ाहिर। बे, हर चीज़ की है डैश निराली। ऑप्शन है शक्ल, सूरत, दिलकशी, अदा। दुरुस्त जवाब है अदा। जीम,
اس کی ڈیش سے پھول مہکے. آپشن ہیں قدرت، خواہش، چاہت، طاقت. درست جواب ہے قدرت. دال. مٹی سے خدا نے ڈیش اگائے. باغ، چمن، درخت یا پودے. درست جواب ہے باغ. ہے. قدرت کی ڈیش دیکھنے کو. آپشن ہے رنگینی، دلکشی، بہار، خوبصورتی. درست جواب ہے بہار. پیارے بچوں، ہمارا اگلا سوال ہے حمد کے مطابق کالم الف اور کالم بے میں سے ربط پیدا کر کے مصرع مکمل کریں. یعنی کالم الف میں مصرع کا ایک حصہ دیا گیا ہے اور کالم بے میں دوسرا. ہم نے کالم الف کے مصرع کو کالم بے کے ساتھ ملانا ہے اور اس طرح سے ایک مصرع مکمل ہو جائے گا. تو آئیے کالم ملا کر مصرع مکمل کرتے ہیں. جو چیز خدا نے ہے بنائی، کیا خوب ہے رنگ ڈھنگ سب کا. چڑیوں کے عجب پر لگائے، میوے سے لدی ہوئی ہے ڈالی. سبزے سے ہرا بھرا ہے میدان، اور ہر شے اس نے بنائی ہے نادر. تو پیارے بچوں، اس طرح سے ہمارے مصرع مکمل ہو گئے. پیارے بچوں، ہماری مشق کی اگلی سرگرمی جو ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہے آؤ بات کریں. اس سرگرمی میں ہمارے پاس سوال ہے حمد میں بیان کیے گئے اللہ تعالیٰ کی قدرت اور کمالات کے حوالے سے اہم نکات کے بارے میں آپس میں بات چیت کریں. تو پیارے بچوں، حمد میں ہم نے اللہ تعالیٰ کی قدرت کے بارے میں پڑھا، اس کے اہم نکات کے بارے میں اب ہم بات کریں گے. اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہر شے میں خوبصورتی، خوشنمائی اور حکمت ہے. اللہ تعالیٰ نے باغات، پھل، پھول، میوے، سرسبز میدان اور اونچے اونچے درخت اور خوبصورت چرند پرند پیدا کیے. دن اور رات کو عجب خوبصورتی عطا کی. قدرت کی سب بہاریں دیکھنے کو دو آنکھیں عطا کی ہیں. بے شک اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے. پیارے بچوں، ہماری مشق کا اگلا سوال ہے حمد کو غور سے سنیں اور اس کا مرکزی خیال ایک دوسرے کو بتائیں. پیارے بچوں، یہ بھی ایک عملی کام ہے. آپ نے یہ کام خود کرنا ہے. سبق آپ نے پڑھا، حمد کی تشریح ہم نے کی، سوالوں کے جوابات ہم نے حل کیے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر نظم کے مرکزی خیال کے بارے میں بات کرنی ہے کہ اس نظم میں شاعر کیا کہنا چاہتے ہیں. یعنی شاعر اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں بیان کرنے کے بعد یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی وہ ذات ہے جس نے یہ اتنی بڑی کائنات تخلیق کی اور وہی کبھی قادر ہے. تو پیارے بچوں، اس پر آپ نے اپنی جماعت میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ بات کرنی ہے. ہمارا اگلا سوال ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت اور عظمت و بڑائی کے حوالے سے اپنے مشاہدات اور خیالات کو تسلسل سے بیان کریں. تو پیارے بچوں، آپ اپنے ارد گرد دیکھتے ہوں گے اللہ تعالیٰ نے اتنی وسیع کائنات ہمارے لیے بنائی ہے. ہم اگر اپنے گھر سے باہر نکلیں تو ہمیں نظر آتا ہے، جس طرف بھی نظر دوڑائیں، کسی باغ میں جائیں یا پھر کسی کھلے علاقے میں چلے جائیں، میدانوں میں چلے جائیں، یا گھر میں بیٹھ کے بھی اگر ہم تصور بھی کریں تو اتنی بڑی کائنات اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنائی ہے. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اللہ تعالیٰ کی قدرت کے بارے میں اپنے خیالات، احساسات کا تسلسل کے ساتھ اظہار کرنا ہے. وہ کس طرح سے کرنا ہے، آئیے دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہر شے میں خوبصورتی، خوشنمائی اور حکمت ہے. اللہ تعالیٰ نے باغات، پھل، پھول، سرسبز میدان، اونچے اونچے درخت اور خوبصورت چرند پرند پیدا کیے. دن اور رات کو خوبصورتی عطا کی. قدرت کی سب بہاریں دیکھنے کو دو آنکھیں عطا کی. پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا. اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.